खेल मंजर के साथ मैं हूं मंजर नकवी। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे क्रिकेट पर, और क्रिकेट पर हमारे पास बात करने के लिए एक बहुत पुराना नाम, बहुत ज़बरदस्त क्रिकेटर हमारे साथ मौजूद है, सईद आज़ाद साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम मज़हर भाई, बहुत बहुत शुक्रिया नकवी भाई कि आपने मुझे इस काबिल समझा कि आपने मुझसे कुछ कमेंट्स लिए। बोलें, मैं बताता हूँ आपको, बोलें क्या। सईद आज़ाद साहब का सबसे बड़ा तारुफ ये है कि 4 इंटरनेशनल वनडे खेल चुके पाकिस्तान की जानिब से, और दुनिया के तमाम ही मुल्कों के खिलाफ साइड मैचेस खेले हैं। और अगर आप हमारी जैसी उम्र के लोगों को याद हो, नाज़िमाबाद सुपर कप होता था रमज़ान में, उसमें सईद आज़ाद साहब मलिर जेम खाना से खेलते थे, जिसमें सईद अनवर भी मौजूद होते थे। तो हम वहाँ से स्टार्ट करेंगे कि कैसी यादें रहीं उस क्लब क्रिकेट की, और फिर उसके बाद बात करेंगे आजकल की जो क्रिकेट की पाकिस्तान टीम ऑस्ट्रेलिया के दौरे पर, उस हवाले से। जी सईद भाई। बड़ा अच्छा आपने मुझसे सवाल पूछा है। मैं आपको बताऊं कि बहरहाल कि मेरा डेब्यू जो फर्स्ट क्लास क्रिकेट का है वो तो 84 का है, और जहाँ तक रही बात मेरा जोन 4 से ताल्लुक़ है। जोन 4 से मैंने क्रिकेट खेली, और जोन 4 ने आपको पता है कि नकी भाई बहुत बड़े बड़े प्लेयर निकाले। रिकॉर्ड भी है जोन 4 का, ये पाकिस्तान के इस कराची से 3 प्लेयर कप्तान बने पाकिस्तान के, जिसमें सईद अनवर है, यूनुस खान है, राशिद लतीफ़ है। उस जोन से मेरा ताल्लुक़ है। हाँ, मेरी खुशकिस्मती ये है कि जिस जोन से मेरा ताल्लुक़ है उस जोन में मैं एक छोटा क्लब था, वो हमारी फैमिली का क्लब था कि आज़ाद फैमिली थी हमारी, है उसका क्लब था कायदे आज़म क्रिकेट क्लब के नाम से, इसलिए कि मेरे फादर ने नाम रखा था। जब थोड़ा सा इम्प्रूव हुआ, सईद अनवर, दोनों हम उसी क्लब से खेलते थे। अच्छा, सईद अनवर मेरे घर के पड़ोसी हैं, मेरे साथ अभी भी रहते हैं, फैमिली रहती है उनकी। तो वहाँ से क्रिकेट शुरू की, फिर वहाँ से थोड़ा इम्प्रूव हुआ, तो फिर उस बाद इंटर स्कूल पहले ज़माने में बहुत होते थे। वहाँ फरियाल स्कूल था, मैं जिस अरमान स्कूल में जहाँ से मैं पढ़ता था, गवर्नमेंट के स्कूल थे, तो उसमें रफ़त आलम वग़ैरह बहुत अच्छे नाम थे मलिर जी के। तो वो जब दोस्ती हुई तो फिर क्लब इम्प्रूव हुआ, फिर मलिर जिम खाना में चला गया। मलिर जिम खाना में जब गया तो तारिक आलम, वहीद मिर्ज़ा, बड़े बड़े नाम देखे, और बड़े बड़े। फिर इसी तरह तारिक आलम साहब जो फवाद आलम के वालिद हैं, बिल्कुल वही। बस उनसे बहुत कुछ सीखा, दोनों से, वहीद भाई से बहुत सीखा। फिर उसके बाद ऊपर चलते चले गए, और फिर कराची को रिप्रेजेंट किया, अंडर 19 खेले, और यही एक चला गया। फिर उसके बाद नेशनल बैंक में आ गया। नेशनल बैंक से फर्स्ट मेरा डिपार्टमेंट था, नेशनल बैंक से खेला, एंड अभी तक भी नेशनल बैंक में रिटायर नहीं हुआ। और नेशनल बैंक से माशाल्लाह 200 के करीब मैंने फर्स्ट क्लास क्रिकेट के मैचेस खेले, और 10,000 के करीब रन हैं, और 4 वनडे हैं। और उसके बाद ये है कि ऑलमोस्ट बस क्रिकेट की ज़िंदगी चल रही है अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, क्योंकि अभी ये यंग जनरेशन है, ये ज़ाहिर सी बात है आपके चेहरे से नाचना है, तो और दूसरे के क्लब क्रिकेट अब वैसी नहीं रही, आप भी जानते हैं। लेकिन जब आप लोग खेलते थे क्लब क्रिकेट बहुत उरूज पर थी, और क्लब क्रिकेट से बड़े बड़े नाम पैदा हुए, जैसे कि आपने अभी बताया। तो हमें थोड़ा सा वो बताया माहौल, जब रमज़ान में खेलते थे मलिर जेम खान, और एक जम्मे गफ़ीर होता था, इसी मैदान पर भी हज़ारों लोग मौजूद होते, वो माहौल हमें बताया था। अब बिल्कुल आपने बहुत अच्छी बात याद करा दी मुझे। जिस ज़माने में मैं, जब आप क्रिकेट की इतनी खूबसूरती बता रहे हैं, मैं जिस जोन से ताल्लुक़ है मैं उस जोन की बात करता हूँ। मेरे ख्याल में कुछ नहीं तो 20 या 25 ग्राउंड हुआ करते थे, और सब सीमेंट ग्राउंड हुआ करते थे। टर्फ ग्राउंड एक यू सेंटर वाहिद था, जो कि एक मैचेस होते थे सालों में, बहुत बड़े मैचेस होते थे। इमरान खान भी वहाँ खेले, मगर उसके अलावा सीमेंट इतनी थी, क्रिकेट इतने थे, क्लब इतने थे, और जो ऑर्गेनाइज़र थे वो इतने अच्छे लोग थे कि वो चाहते थे कि किसी तरह क्रिकेट हो। तो उस ज़माने में अब ग्राउंड ख़त्म हो गए। हमारे जोन 4 में कोई एक ग्राउंड नहीं है जो कि एसोसिएशन के पास हो, कोई क्रिकेट हो रही हो। इसी तरह सब जगह ये क्रिकेट का बड़ा फ़र्क आया है, अब प्रोफेशनल हो गई। पहले लोग इसको एक स्पोर्ट्स की नज़रिए से देखते थे, एक अदब के उससे देखते थे। अब एजुकेशन, जितने पढ़े लिखे लोग पहले उस ज़माने में मैंने देखा था, मैं जब खेला क्रिकेट फर्स्ट क्लास भी खेला, तो ज़्यादा से ज़्यादा पढ़े लिखे लोग थे, यूनिवर्सिटी के पढ़े हुए थे, और बड़े अच्छी फैमिलियों के लड़के होते थे। मगर अब आप उठा के देखें, अब जनरेशन, हर चीज़ चेंज हो गई। जिससे कहते हैं कि अब ये वो क्रिकेट नहीं रही, वो इखलाक नहीं रहा, वो सेहत ही नहीं रही। अब एक देखें पाकिस्तान की टीम का ऑस्ट्रेलिया में देख रहे हैं, एक मैच खेलने के बाद जी मैं उसी सवाल कर रहा था। ये बताइए कि अब जिस तरह से पाकिस्तान का ऑस्ट्रेलिया में तो हर दफ़ा ही ऐसा आचार हुआ है, आपके ज़माने में भी ऐसे ही होता था जब टीम 100 से पहले भी आउट होती रही है। अब बताइए कि ये जो टीम देख रहे हैं आप, किस तरह से देख रहे हो? क्या आइंदा 2 टेस्ट मैचेस में कुछ परफॉर्मेंस की उम्मीद है?
دیکھیں پاکستان آپ نے بڑی اچھی بات کر دی ہے تو اس کو میں آگے کر دوں. ہمارے زمانے میں پرفارمنس دینا کوئی چیز نہیں ہوتی مگر فٹنس اور میرٹ بہت تھا. مگر اب نہ میرٹ ہے نہ فٹنس ہے اور نہ وہ فیلنگز ہیں جو پاکستان کھیلنے کے جو پلیئر کی ہوتی ہے. اب آپ بتائیں اب پاکستان وہ پلیئر کھیل جاتا ہے کہ جس کو کوئی جانتا بھی نہیں, اچانک پتہ چلتا ہے پاکستان ٹیم میں آ گیا. تو ایسی کنٹریاں پرفارمنس نہیں دیتی. جس طرح سے ہمارے یہاں سلیکشن ہوتی ہے, جس طرح سے ہمارے یہاں چیئرمین چینج ہوتا ہے, جس طرح سے ہمارے یہاں لڑکے ابھی لابی سے دیکھیں, آپ نے لابی سے کرکٹ کھلائی, آپ کی پورے لڑکے انفٹ ہو گئے. اب ورلڈ کپ کی اگلی تیاری ہو رہی ہے. فیئر سلیکشن ہو اور صحیح کرکٹ ہو, ڈومیسٹک کرکٹ کا اسٹرکچر اچھا ہو تو کیوں نہیں پلیئر آئے گا. پاکستان میں دنیا میں بڑے نام روشن کیا ہے اسپورٹس مینوں نے پاکستان کا. اچھا, ایک چھوٹ جو آپ نے بھی بات کی, میں اس سے تھوڑا سا اختلاف کروں گا کہ اچانک ہی آ جاتا ہے, لیکن ماضی میں ہم نے دیکھا ہے توصیف احمد بھائی بالکل ٹیسٹ سے ایک دن پہلے ہی, وہ بھی اتفاق سے آسٹریلیا کے خلاف تھا, راتوں رات وہ ٹیم میں آ گئے. ایک دن پہلے وہ نیٹ پر گئے اور سب بیٹرز نے, ظہیر عباس صاحب نے اور اس وقت مشتاق محمد صاحب جو کپتان تھے انہوں نے ان کو پسند کیا, اور پھر توصیف پھر وسیم اکرم کی آپ مثال لے لیں. تو اگر کرکٹر میرٹ پہ ہو تو کیا راتوں رات اس کا ٹیم میں آنا بری بات ہے؟ دیکھیں میں آپ کو ایک چیز بتاؤں, بہت اچھی آپ نے بعد مثالیں دی ہیں مگر ایسا یہ دنیا ہے نا, دنیا میں سالوں میں ایک دفعہ ہو جاتا ہے اور ایسا ہونا بھی چاہیے کہ ایکسٹرا آرڈنری بالر آ سکتا ہے, بیٹسمین نہیں آ سکتا. بالر آ جاتا ہے. وہ کیسے؟ وہ اس لیے کہ بالر تو آپ اس کی تھوڑا سا کام ہوتا ہے نا, اس کی آپ کو فٹنس کو کور کرنی ہوتی, پیس ہوتی ہے مین چیز فاسٹ بالر کی, یا اسپنر کی بریک ہوتی ہے. کیونکہ مجھے پتہ ہے الیاس بھائی میں اور توصیف بھائی میں ٹائم ہوئی تھی کہ الیاس بھائی نہیں کھیل پائے تھے, توصیف بھائی آ گئے تھے, بہت بڑی زیادتی ہوئی تھی. مگر توصیف احمد وہ اس کیمپ میں تھا جب توصیف احمد نے ظہیر بھائی کو آؤٹ کیا اور دوسرے پلیئروں کو آؤٹ کیا, بہت ایکسٹرا آرڈنری بال کی تھی. وہاں کوئی بھی وہ سورس نہیں تھی, وہ ایک ایسا لگ رہا تھا معجزہ آ گیا سامنے کی, یہ کون سا بالر آ گیا, کوئی بالر بیٹسمین اسپنر کھیل ہی نہیں پا رہا تھا. تو ایسے کیسز ہو جاتے ہیں. وسیم اکرم آیا اچھا تھا مگر ایسا نہیں ہوتا کہ بیٹسمین بغیر پرفارمنس کے ڈومیسٹک کرکٹ کا آپ نے سسٹم خراب کر دیا, پورا کا پورا سسٹم خراب کر دیا. اور آپ نے نہ ڈومیسٹک کرکٹ کا T20 سے اٹھا کے لیا ہے آسٹریلیا کے خلاف. ایسا نہیں ہوتا. جو ملک آپ پوری, یہ تو میں نہیں کہہ رہا, پوری دنیا مذاق اڑا رہی ہے کہ یہ کیا ہے. ابھی کل وہ کرکٹ کھیل رہا تھا, آج چیف سلیکٹر بن گیا. ایسا نہیں ہوتا نا. یہ کون سا ملک ہے؟ ایسا لگتا ہے کہ گڈی گڈے کا کھیل ہے کہ جو دل چاہے. پاکستان کا نام اس طرح سے مذاق میں اڑا رہے ہیں. اب دیکھیں ذکا اشرف کے خلاف ہر میڈیا بول رہا ہے. کیوں بول رہا ہے؟ اس لیے کہ کوئی سسٹم نہیں ہے, کوئی طریقہ نہیں ہے. پاکستان کی عزت بالکل نہیں رہی, جس کی لاٹھی اس کی بھینس. اچھا, یہ پرفارمنس کے بارے میں بتا دیں کہ بقیہ دو جس طرح سے پہلا ٹیسٹ سارے 360 رن سے, تو کیا آپ امید کرتے ہیں کہ پاکستان کم بیک کر سکتی ہے؟ دیکھیں کم بیک تو نہیں کر سکتی پاکستان. اب میرا تو نہیں لگتا کہ کم بیک کرے گی, اس لیے کہ آسٹریلیا کا معیار بہت اس وقت اتنا ہائی ہے, اس لیے کہ ورلڈ کپ جیتا ہوا ہے. اس کے علاوہ آسٹریلیا کو ہرانا اور آسٹریلیا سے فائٹ کرنا, 5 دن کا میچ اب تو بہت مشکل ہے. اس لیے کہ اب جو بھی کھیلے گا نا آدمی, دیکھیں اس انٹرسٹ سے نہیں کھیلے گا پاکستان ٹیم کا پلیئر کہ ہم جیت جائیں. وہ اگلے میچ کنفرم کرنے کے لیے, مروانے کے لیے اپنی پرفارمنس نہیں کھیلے گا. بس یہی ہے کہانی ہے. اور یہ اس اپروچ سے کھیلتے ہیں وہ کنٹریاں نہیں جیتتی کبھی بھی. بہت شکریہ سعید بھائی, آپ سے ملاقات کر کے بات کر کے بہت اچھا لگا, اور ماضی کی یادیں تازہ ہوئی. بہت شکریہ. بہت شکریہ آپ کا بھی. دعا میں یاد.